बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, कोहिनूर टीवी पे इस्तिखारा प्रोग्राम बराह रास्त आप देख रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाबरकत नाम से इब्तिदा और दुरूद व सलाम आका अलैहिस्सलाम की ज़ात पे। नाज़रीन, इस्तिखारा प्रोग्राम में आप लाइव कॉल करके प्रोग्राम का हिस्सा बनते हैं। आपके मसाइल जो दुनियावी मसाइल हैं, जिस्मानी रूहानी अमराज का अगर आप शिकार हैं, घरों में प्रॉब्लम्स में आप रहते हैं, मुश्किलात का शिकार हैं, तो हम आपको कुरान और सुन्ना की रोशनी में इसके जवाब देते हैं। और जो मशाइख के आज़मूदा वज़ाइफ हैं, मुजर्रब नुस्ख़ा हैं, वो आप तक पहुँचाते हैं ताकि आप भी वो वज़ाइफ करके अपने दिलो क़ल्ब और रूह को रोशन करें, अपने घर के मसाइल जो हैं उन्हें ख़त्म करें और अल्लाह रसूल की तरफ आएँ। अगर हम अपने घरों से बेसुकूनी दूर करना चाहते हैं, अगर हम अपने घरों से बेइत्मीनानी दूर करना चाहते हैं, नहूसत दूर करना चाहते हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का क़ुर्ब चाहते हैं, घर में बरकतों का नुज़ूल हो, तो हमें अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत को दिल में बसाना है। फ़राइज़ की पाबंदी, नमाज की पाबंदी के साथ साथ जब इंसान वज़ाइफ करता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ज़िक्र के साथ जुड़ता है, दुरूद व सलाम के साथ जुड़ता है, तो इंसान की दुनिया भी अच्छी होती है, उसको सेहत व सलामती भी अता होती है और आखिरत में भी उसके दर्जात बुलंद होते हैं। और दुनिया में जीने के उसूल ये है कि इंसान अपने मन की दुनिया में अल्लाह की मोहब्बत को बसाए। और इस्तिखारा प्रोग्राम में अगर आप जादू टूने, बंदिशों का, रुकावटों का शिकार हैं, तो हम आपके लिए ऐसे वज़ाइफ का इंतखाब करते हैं कि जिससे आपको जादू टूने, बंदिशों से आप बचे रहें, आप महफूज रहें। आज हमारे साथ जो मेहमान शख्सियत मौजूद है इस्तिखारा प्रोग्राम में, आलम इस्लाम की अजीम मजहबी स्कॉलर, मुमताज़ आलिम दीन अल्लामा मोहम्मद शकील सानी साहब। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। बानियों सरप्रस्त आला इदारा तहफ़ीज़ुल कुरान कॉलेज फैज़पुर समुंदरी, माशाअल्लाह आपको वेलकम कहते हैं दिल की गहराइयों से। अल्लामा साहब, इंशाअल्लाह ताला आपके कॉल्स के बाद आपके लिए वज़ाइफ का जो इन्होंने इंतखाब किया है आपकी प्रॉब्लम्स के लिए, इंशाअल्लाह ताला वो भी आपको बताएंगे। और साथ में हम आपकी इस्लाह के लिए, अपनी इस्लाह के लिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के क़ुर्ब के लिए, खुदा की मोहब्बत को दिल में बसाने के लिए यहाँ पर मौजूद होते हैं। और हमारा इस्तिखारा प्रोग्राम का जो प्लेटफॉर्म है, हमेशा से जब से इस प्रोग्राम का आगाज़ किया, हमारी कोशिश डे फर्स्ट से यही रही है कि हम लोगों के लिए खैर का, भलाई का, मोहब्बत का, अमन का पैगाम लाएं और लोगों को अल्लाह और उसके रसूल के करीब करें, कुरान और सुन्नत के हम करीब हो जाएं। जो भी इंसान कुरान पाक की तिलावत का मामूल बना लेता है, उसकी ज़िंदगी में बहार आ जाती है। पहले कॉलर प्रोग्राम में शामिल करते हैं, देखते हैं कौन साहब कहाँ से और हमसे क्या सवाल करना चाहती है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? मंडी बावनदी। आपका नाम? शादिया जी शाजिया बहन, बताइए क्या मसला है आपका? मेरे में पीछे ऐसे कोई चीज भागती है, ऐसे लगता है तो मेरे मियाँ का रवैया भी मेरे साथ अच्छा नहीं है। दोबारा बोलिएगा जरा। मेरे में पीछे कोई चीज ऐसे भागती है, डर लगता है, तो कभी कुछ हो जाता है, कभी कुछ हो जाता है, मतलब नहीं रहता कुछ नहीं कुछ। तो मेरे मियाँ का बिहेव भी अच्छा नहीं है मेरे साथ। आपको नींद आती है? जी नींद आती है, तो वसवसे आती है। तो अच्छा, वसवसे आते हैं। तो आपकी उम्र कितनी बहन? 35। आपकी वालिदा का नाम क्या है? रिशीदा बेगम। चलिए ठीक है, आप हमारा प्रोग्राम देखें। अभी हम आपको बताते हैं कि जो वसवसों का आप शिकार हैं, इन वसवसों से कैसे बचा जा सकता है। अल्लामा मुश्किल सानी साहब मौजूद हैं। किबला, ये मसला बहुत आम हो चुका है, वसवसों का शिकार है, लगता है कि पीछे चीज़ आ रही है, डर गया, खौफ हो गया, अब क्या फरमाएंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, हमारी बहन शाजिया जो हैं, उन्होंने जो बात की कि मैं वसवसों का शिकार हूँ, ये जो वसवसा है हमेशा ये शैतान की तरफ से आता है। मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, कुरान ने कहा कि ये जो खन्नास शयातीन हैं वो हमेशा वसवसा डालते हैं। और ये जो वसावस हैं ये इंसान को परेशान करते हैं। आपके लिए इनसे बचने का बेहतरीन जो हल है, एक तो ये है कि आप हमेशा बावुज़ू रहें, नमाज़ पढ़ा करें। और जब आपको कोई ऐसी सूरत हाल बने, आप तन्हाई में हो, अंधेरे में हो, आपको डर हो कि मुझे वसवसा आने वाला है, वो ख्याल आने वाला, तो आप चारों जो कुल है उनको पढ़कर अपने जिस्म पर फूंक लें।
इंशाअल्लाह ताला ये बहुत मुजर्रब नुस्खा है। और दूसरा, रात को सोते वक्त जब अब रात को डर लगता है या रात को परेशानी आती है तो तीसरा कलमा आप 3 बार पढ़ के अपने जिस्म पे फूंक मार के अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ के सो जाएं। इंशाअल्लाह ताला आपको कभी वसवसा भी नहीं आएगा और आपको कभी डर भी नहीं आएगा। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करते हैं अल्लाह ताला आपको इस मर्ज से निजात अता फरमाए। आमीन आमीन। बहुत ही मुजरब वज़ाइफ अल्लामा शकीर सानी साहब ने आपको बताए हैं। कॉलर शामिल करते हैं, देखते हैं कौन कहाँ से। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। जी कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं दुबई शारजा से बात कर रहा हूँ, अब्बास नाम है मेरा। जी अब्बास साहब शारजा से बात करें, बताइए अब्बास साहब क्या मसला है आपका? जी कारोबार का मसला है, काफी अरसे से मेरे पे कर्जा भी बहुत हो गया, परेशान हूँ। अच्छा, कारोबार शारजा में करते हैं आप? नजर नहीं आ रहा है। मैंने कहा कारोबार शारजा में करते हैं आप? जी जी। अच्छा अच्छा, किस चीज़ का कारोबार है आपका? मेरी सलून है, बार्बर शॉप है। बार्बर शॉप। आपकी वालदा का नाम क्या है? शरीफा बीबी। आप कितने अरसे से शारजा में हैं? तकरीबन 10 साल से। चलें ठीक है, आपको बताते हैं जो आपको बताया जाएगा। आप और जी, बेटी के रिश्ते के लिए भी कुछ पूछना था। अब बेटी का नाम क्या है? जायमा। जायमा। जी। उनकी वालदा का नाम? नुसरत परवीन। ठीक है, चलें ठीक है, आपको दोनों आपके मसाइल हम तक पहुँचे हैं, हम आपको बताते हैं। पहला मसला तो अल्लामा शकील सानी साहब ये है, बार्बर की शॉप है शारजा में, कारोबार में बरकत के लिए बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी हमारे भाई ने शारजा से कॉल करके पूछा है कारोबार में बरकत के लिए। तो देखें, कारोबार में बरकत अल्लाह और उसके रसूल के नाम से यकीनन बरकत आती है। थोड़ा सा हौसला भी रखा करें। आप कई सालों से शारजा में हैं, कोरोना की वजह से ओवरहाल हालात थोड़े कारोबार के ख़राब हैं, तो परेशान ना हो। इंशाअल्लाह ताला इस परेशानी से आप निकल जाएंगे। वजीफ़ा आपको बताए देता हूँ, इंशाअल्लाह ताला से आपको बरकतों का हसूल मिलेगा। आप सूरतुल कौसर ये लिख लें, और सूरतुल क़द्र और सूरतुल माऊन, ये 3 सूरतें कुरान मजीद की, आप इन सूरतों को 7-7 मरतबा पढ़कर अव्वल आखिर 11-11 मरतबा दुरूद पाक पढ़कर जब आप दुकान में जाएं और इसको पढ़ के पानी पे फूंकें और उस पानी को उसकी अपनी दुकान में छिड़का दें। और ये जो वजीफ़ा है आप इसको 21 दिन तक जारी रखें। आप देखेंगे इंशाअल्लाह ताला आपका कारोबार बेहतर से बेहतर होता चला जाएगा। और दूसरा जो मसला आपने बेटी के रिश्ते के लिए पूछा, तो यकीनन बेटियों के रिश्तों के लिए सब परेशान हैं, अच्छे रिश्ते नहीं मिलते और फिर बच्चों की पसंद के रिश्ते नहीं मिलते। तो उसके लिए आप जो वजीफ़ा आपको बताए देता हूँ, ये भी बड़ा खूबसूरत वजीफ़ा है, और सूरह यासीन की आयत नंबर 82 इसको आप ले लें और उसको रोज़ाना घर में 113 मरतबा उसको पढ़ें, अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ें, और इंशाअल्लाह ताला ये वजीफ़ा आप जारी रखें। इससे बेटी की पसंद का या आपके पसंद का रिश्ता इंशाअल्लाह ताला खुद ही चल के आएगा। 41 दिन का ये वजीफ़ा है, इंशाअल्लाह ताला इससे खैर होगी। हम आपके लिए दुआ को अल्लाह ताला आपकी परेशानियां दूर फरमाए। आमीन आमीन। नाज़रीन, हमारा इस्तिखारा प्रोग्राम जारी है और आपके मसाइल का हल कुरान और सुन्नत की रोशनी में, वज़ाइफ की सूरत में, और सूरतें जो तिलावत करने के लिए आपको बताई जाती हैं, आयात बय्यनात की तिलावत होती है। आप हमें लाइव कॉल्स करके प्रोग्राम के हिस्सा बन सकते हैं, आप हमें ख़त भी लिख सकते हैं, हमारे व्हाट्सएप नंबर पे भी आप तफसील से आप मैसेजेस कर सकते हैं प्रोग्राम के बाद में भी, कि आप राब्ते में रह के हमसे जो मसाइल का हल जो पूछना चाहते हैं, इंशाअल्लाह ताला हर तरह के आपके जो मसाइल हैं, प्रॉब्लम्स हैं, उनका हल आपको इंशाअल्लाह ताला अब बताया जाएगा। कॉलर शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। जी कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? पीर साहब मैं सर्च कर रहा हूँ जिला से। कहाँ से? जिला ननकाना से। जिला ननकाना से। जी बताइए जनाब, क्या मसला है आपका? सर एक से बड़ा अरसा कदम रहा है। अच्छा जी। फिर उसके बाद मैंने रिमांड कराई है। अच्छा। मगर उसके बाद रात को मुझे सीने आते हैं, वो आता है, दिल घबराहट होती है, जैसे कोई पढ़ के नहीं थूकता है। अच्छा, आपकी उम्र कितनी है और वालिदा का नाम क्या है? आपकी उम्र कितनी है और वालिदा का नाम? आपकी उम्र कितनी है? मेरी उम्र 50। चले ठीक है, आपको बताते हैं। घबराहट हो जाती है, जैसे कोई पढ़ के फूंक रहा है, परेशानी हो जाती है बहुत ज़्यादा, इसका भी आप इलाज तजवीज़ फरमाइए क़िबला। जी, आप जो आपने कैफियत बताई है, आपको भी ऐसे जैसे वसवसा आता है कि आप पे कोई पढ़ के फूंक रहा है,
اور دل میں گھبراہٹ ہوتی ہے، اس کا جو بہترین اور اچھا جو وظیفہ یہ، جب آپ پہ گھبراہٹ آئے تو آپ سورہ فاتحہ اس کو 7 بار پڑھ لیں، پانی پہ پھونک لگا لیں، پھر 7 بار پڑھ لیں، پھر پانی پہ پھونک لگا لیں، پھر 7 بار پڑھ لیں، پانی پہ پھونک لگا لیں، اول آخر 11 مرتبہ دودھ دبا پڑھ کے اس کو خود بھی پی لیں، بچوں کو بھی پلائیں۔ یہ جو آپ کی کیفیت ہے گھبراہٹ والی، انشاءاللہ تعالیٰ اس سے آپ کو فاقہ ملے گا، اور اس کو زندگی بھر کے لیے آپ اپنے پاس رکھیں۔ سورہ فاتحہ ہر مرض کا علاج ہے، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے انشاءاللہ تعالیٰ آپ سورۃ الفاتحہ کا جو عمل جس طریقے سے علامہ صاحب نے آپ کو بتایا ہے، آپ اس عمل کو کریں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک آپ کے لیے رحمتوں کا، برکتوں کا نزول فرمائیں گے، اور آپ کو گھبراہٹ سے، بے چینی سے انشاءاللہ آپ کو نجات ملے گی۔ ناظرین، آپ لائیو کالز کے ذریعے پروگرام کا حصہ بن رہے ہیں، اس کے علاوہ خط کے لیے آپ ہمارا ایڈریس بھی نوٹ کر سکتے ہیں، واٹس ایپ پہ بھی آپ بات کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم نے جس مشن کو لے کر چلے ہیں، یہ مشن ہمارا ایسا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں کی خیر کا، فلاح کا، بھلائی کا اور اللہ رسول کے قرب کا جو ایک رشتہ ہے وہ لوگوں میں ہونا چاہیے۔ اور آج مادیت پرفتن دور میں ہمیں چاہیے کہ ہم اپنا تعلق اپنے اللہ سے، اپنے رسول سے مضبوط کریں، درود و سلام کی کثرت کریں، وظائف پڑھا کریں، نماز کی پابندی ہو، اور جو فرائض کی پابندی کے ساتھ، علامہ صاحب اس حوالے سے بھی آپ فرمائیے گا کہ فرائض ادا کرنے کے بعد جب وظائف کریں گے تو ان کی تاثیر کا عالم کچھ اور ہوگا، اور اصل فائدہ تب ہی ہوگا۔ جی علامہ صاحب، کچھ ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں کہ جو فرائض سے بھاگتے ہیں اور وظائف کی طرف علامہ صاحب آتے ہیں۔ یہ بڑی اچھی بات آپ نے کی ہے۔ دیکھیں ہمارا جو زوال کا پریشانی کا سبب یہ ہے، ہم نے نمازیں چھوڑ دی ہوئی ہیں، فرض نماز ہے، صبح نماز کوئی پڑھتا نہیں ہے گھر میں، وظیفہ آپ کو بتا دیا، وظیفہ کرتے ہیں۔ اگر آپ پہلے اپنے فرائض کو جو ہے نا وہ لازم اپنے اوپر کریں، 5 وقت کی نماز فرض ہے، حقوق العباد کی ادائیگی فرض ہے، والدین کے حق ہیں، ہمسایوں کے حق ہیں، تو یہ ادا کرنا آپ پہ لازم اور فرض ہے، آپ ان کو پہلے ادا کریں۔ ہماری بہت ساری پریشانیوں کا جو سبب ہے وہ ہمارے اپنے اعمال ہیں، کسی کا حق کھا لینا، پھر کہنا جی مجھے گھبراہٹ ہوتی ہے، وظیفہ بتا دیں، تو آپ پہلے یہ دیکھیں آپ کا جو رزق آ رہا ہے کہاں کہاں آپ بالکل اسی بات کو آگے بڑھائیں گے، ایک کالر شامل کر لیتے ہیں پروگرام میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم جی، کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ لاہور سے رقیہ بات کر رہی ہوں۔ جی بتائیے بہن آپ۔ بس میرا مسئلہ یہ ہے کہ میری بیٹی کی شادی ہے، اس کے بابا نہ توجہ نہیں کر رہی۔ بیٹی کی شادی ہے آپ کی؟ ہاں جی، تھوڑا اونچا بولیے پلیز۔ توجہ نہیں کر رہی، توجہ نہیں کر رہی، وہ پیسے وغیرہ نہیں گھر دے رہے نا، تو جہیز وغیرہ کے لیے بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے۔ پھر وظیفہ بتا رہے جس کے بابا توجہ کرنے لگی۔ جہیز کا مسئلہ بنا ہوا ہے۔ ہاں، تو وہ دوسری بات یہ کہ آپ کی ٹی وی کی آواز نہیں ٹھیک سے آتی نا، تو اس کی آواز جاتی پھر آواز آتی ہے، ٹھیک ولیم کی لوگوں کے نا ٹھیک ہے تھوڑا۔ جناب، آپ کا مسئلہ ہم تک پہنچ چکا ہے۔ اصل میں ہمارے آواز بالکل ٹھیک آ رہی ہے، کیبل آپریٹر کی طرف سے کوئی مسئلہ ہو سکتا ہے، آپ اپنے کیبل آپریٹر سے کہیے گا کہ اس کی آواز کو بہتر کرے۔ یہاں سے سب کچھ آن ایئر بہتر جا رہا ہے۔ قبلہ بیٹی کی شادی ہے، جہیز کا اہتمام ہو جائے، مائیں جی باپ پریشان میں ہوتے ہیں۔ اپنی بہن کے مسئلے کو سمجھتا ہوں۔ ہر ماں کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ بیٹی کو اچھے سے اچھا جہیز دے، اور انشاءاللہ تعالی اللہ مسبب الاسباب ہے۔ مگر میری بہن ایک بات یاد رکھیں کہ لڑکے والے بھی سن رہے ہیں، بیٹیوں والے بھی سن رہے ہیں، جو جہیز میرے نبی نے اپنی بیٹی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کو دیا وہ بہت تھوڑا تھا، تو اسی پہ ان کا گھر بھی بسا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کی نسل کو قیامت تک کے لیے اتنا بڑا مقام عطا فرمایا۔ تو اتنا ہی کریں جتنی اللہ تعالیٰ نے آپ کو پہنچ دی ہوئی ہے، اپنی پاور سے زیادہ نہ کریں، اللہ اسی میں آپ کی بیٹی خوشیاں عطا فرمائے گا۔ اس کے لیے سورہ الکوثر یہ ایسا وظیفہ ہے، آپ کو غنی کر دے گا۔ آپ اپنے گھر میں سورہ جو کوثر ہے وہ روزانہ 41 مرتبہ سورہ کوثر جو ہے اس کی تلاوت کریں، اول آخر درود پاک پڑھیں 11 مرتبہ، اور پھر اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، نماز فجر کے بعد کر لیں، نماز عشاء کے بعد وظیفہ کر لیں، تو انشاءاللہ تعالی اللہ خزانہ غائب سے آپ کی مدد فرمائے گا، اور جو بھی آپ کا خیال ہے، خواب ہے، اللہ پورا فرما دے گا، اور ہماری بیٹی انشاءاللہ اچھی شان کے ساتھ اپنے گھر کو چلی جائیں گی، اللہ تعالیٰ ثواب پیدا کر دے گا انشاءاللہ۔ کالر شامل کرتے ہیں پروگرام میں، دیکھتے ہیں کون کہاں سے ہم سے اگلا کیا سوال کرنا چاہتے ہیں۔ السلام علیکم جی۔ ناظرین، آپ دوبارہ کال کر سکتے ہیں، اور ہمارے ساتھ علامہ محمد شکیل ثانی صاحب موجود ہیں،
یہ بڑی کمال انہوں نے بات کی ہے کہ چادر دیکھ کے پاؤں پہ لانا چاہیے. جتنی آپ کی کیپیسٹی ہے آپ اس کیپیسٹی میں رہ کے اپنی بیٹی کو جہیز دیں, اللہ کریم برکتیں عطا فرمائیں گے. اور اس کے بسنے کی دعا مانگے, اللہ کریم اس کے نصیب اچھے کرے اور اس کے آنے والا وقت اچھا ہو. وہ دعائیں ساتھ ہونی چاہیے. چیزیں تو اگر آج کوئی غریب ہے تو سدا وہ غریب نہیں رہے گا, اگر آج کوئی امیر ہے تو سدا کوئی امیر نہیں رہے گا, اس لیے کہ پیسہ آنے جانی چیز ہے. اگر آج آپ کے پاس نہیں ہے تو کل پتہ نہیں آپ کتنے امیر ہو جائیں, پھر اپنی بیٹی کو آپ دیتے رہیں گے. تو یہ سلسلے زندگی کے ساتھ ساتھ اللہ کریم صحت, سلامتی اور خیر کا وقت لے کر آئے. اصل دعا مانگنے والی یہ ہے, اور ہم آپ کے لیے دعا کرتے ہیں اللہ کریم آپ کے لیے خیر کا اور بھلائی کا اور برکت کا وقت لے کر آئے اور آپ کے سارے معاملات اچھے طریقے سے حل ہو جائیں انشاءاللہ تعالی. اللہ پاک کرم فرمائیں گے. ناظرین, استخارہ دکھی دلوں کا سہارا, بے چین لوگوں کا سہارا, پرابلمز اور دکھی ماحول میں جینے والوں کا سہارا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ سب کے لیے عام ہو. محبت کا پیغام کالر شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. ہاں جی السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ لاہور سے نیازی بات کر رہی ہوں. جی میری بہن ٹی وی کا والیوم کم کرے اور بتائیے. میں ٹی وی میں لگا ہوا تھی, میں دوسرے کمرے میں ہوں. جی بتائیے. میرا مسئلہ یہ ہے کہ میں نے یہ فوتگی کے متعلق سوچنا, یہ جو رسم و رواج ہوتے ہیں 40واں تیسرا دوسرا جو کرتے ہیں برسیاں وغیرہ, کیونکہ میں نے تھورلی قرآن شریف کو پڑھا ہوا ترجمے کے ساتھ, میں نے کسی جگہ اشارتاً بھی یہ باتیں نہیں دیکھی ہیں. کچھ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ ہم رسم و رواج کر رہے ہیں یا پھر یہ اللہ کا حکومت پلیز مجھے ذرا گائیڈ کر دیں. چلیں ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, آپ کی بات ہم سمجھ چکے ہیں. اس کا جواب تو بڑی تفصیل سے دینے والا ہے, پورا پروگرام اس پہ ہو سکتا ہے, مگر چند جملوں میں ثانی صاحب اس کا جواب دیں گے. 30واں ہے اور 40واں کل خوانی اور برسی جو منائی جاتی ہے, اس کا کیا وجود ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری بہن یہ تو ایک آپ نے ایسا مسئلہ چھیڑ دیا. دیکھیں اصال ثواب کرنا جو ہے وہ حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ سے آپ سے ثابت ہے. یہ جو نماز جنازہ ہے یہ بذات خود ایک اصال ثواب ہے. جب ہم میت کو سامنے رکھ کے دعا پڑھتے ہیں اللہم اغفر لحینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا, تو یہ بذات خود ایک دعا ہے. ہم ان کے لیے بخشش کی دعا مانگتے ہیں. یہ جو تیسرا ہے, 10واں ہے, چیلم ہے, یہ ہماری سہولت کے لیے ہے. دیکھیں پہلے زمانے میں لوگ دور سے آتے تھے تو وہ ہر وقت بیٹھے رہنے سے تو انہوں نے کہا ایسی سہولت کر لیتے, 3 دن کے بعد سارے اکٹھے ہو کے اصال ثواب کر لیں گے. پھر کہا چلو 10 دن کے بعد, پھر 40 دن کے بعد. اچھا اگر کوئی نہیں کرتا وہ دائرہ ایمان سے خارج نہیں ہوتا, یہ بات یاد رکھ لیں. اس میں تشدد نہیں ہے, یہ ایک مستحب عمل ہے. کو کر لے تو بھی اچھا ہے, کو نہیں کرتا تو آپ اس کو دین سے خارج نہیں کر سکتے. لیکن یہ ہے کہ جو بھی اور جو کرتے ہیں ان کو بھی دین سے خارج نہیں کر سکتے, ان کو بدعتی آپ نہیں کہہ سکتے. یہ وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں ناظرین ہوتی ہیں. آپ قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں, دعا مانگتے ہیں, یہ سارے عمل اچھے ہیں. جب اس سال ثواب کی محفل ہوتی ہے اس میں تلاوت ہے, نعت خوانی ہے, درود و سلام ہے, لوگ کھانا کھا کے جاتے ہیں. کھانا کھلانا خود ایک بہت بڑا اجر و ثواب کا کام ہے. جی کہ بلا فرمائیے. یہی جو علامہ صاحب نے ہم نے بات کی کہ یہ جو لوگ اس کا انکار کرتے ہیں, مطلب ان سے پوچھو ہم نے برا کام کیا کون سا ہے؟ جی ہم نے تلاوت کی ہے, سپارہ پڑھا ہے, قرآن پڑھا ہے, صدقہ و خیرات کیا ہے, بھوکے لوگ آئے ہیں, کھانا کھلایا, درود و سلام پڑھ کے گھر کو چلے گئے. تو جہاں اتنے برائی کے کام ہوتے ہیں تو ادھر آپ لوگوں کی نگاہ نہیں جاتی. تو دین کے کام کو نہ روکیں. آپ نہیں کرتے تو کوئی بات نہیں, لیکن جو کرتے ہیں ان کو آپ کرنے دیں. یہ ایک اچھا عمل ہے. ہماری آنے والی نسلیں جو ہیں وہ اپنے والدین کے لیے, اپنے بڑوں کے لیے, بزرگوں کے لیے ان کو یاد کریں. پھر جب آپ کسی آستانے پہ جاتے ہیں, کسی ولی کی بارگاہ میں, وہاں بھی قرآن پڑھیں, سورہ یاسین پڑھیں. تو یہ اچھا عمل ہے, کرنا چاہیے. اس میں کوئی برائی والی بات نہیں ہے. اپنے آباء و اجداد کو یاد کرنا, ان کے لیے دعا کرنا. برسی اصل میں یہ نام دے دیے گئے ہیں, اور چیزیں یہ ہیں کہ سال بعد وہ دن آتا ہے, آپ اس دن کو ان کی یاد میں مناتے ہیں, لیکن ذکر اللہ اس کے رسول کا کرتے ہیں اور کہتے ہیں مولا اپنے اس ذکر کے صدقے ان کو معاف کر دیں, ان کی خطائیں معاف کر دیں. تو دعاؤں کا برسی نا, برسی برس سے نکلا ہے نا, برس کہتے ہیں سال کو. تو برسی دیکھیں ہر بندے کی برسی نہیں ہوتی, کچھ لوگوں کو عرس بھی ہوتا ہے. جی ایسے یہ بندے کی جو زندگی گزری ہوتی ہے نا, مرنے کے بعد جیسی زندگی گزری ہوتی ہے ویسا ٹائٹل ملتا ہے. کسی کو وصال کا ٹائٹل ملتا ہے, کسی کو موت کا ملتا ہے, کسی کو انتقال کا ملتا ہے. تو جو اللہ والے ہوتے ہیں ان کا سال بعد عرس ہو جاتا ہے. جو ہم جیسے دنیا دار ہوتے ہیں ان کی سال بعد برسی ہو جاتی ہے. کسی کا ختم پاک ہوتا ہے. تو یہ الفاظ اس کی زندگی اچھی گزری ہو, بالکل ایسے ہی ہے. اسی کو ٹائٹل دعا بس المختصر یہی کہ دعا کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی ہمارے ساتھ کالر ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟
मुशर्रफ बीबी है, मैं रावलपिंडी से बोल रही हूँ। मेरी कुछ एक मसला है, आपसे पूछना है। अब टीवी का वॉल्यूम कम करें मुशर्रफ बीबी और मसला पूछें आप। आज तक अच्छा, मेरी भतीजी है, उसको खामन ने तलाक दी है और उसको सिर्फ कहा है उसके भाई को कि तलाक है तलाक है तलाक है, ना अपना नाम लिया है ना उस लड़की का नाम लेकर दी है। क्या ये तलाक हो सकती है? उसके भाई को बोला है और वो लड़की भी पास बैठी थी, उसकी माँ भी थी, सिर्फ कहा है तलाक है तलाक है, ना खुद अपना नाम। क्या इस तरह तलाक हो सकती है? ठीक है, बताते हैं आपको। कुछ इस हवाले से अर्ज़ ये है कि ये बड़ा एक पेचीदा मसला होता है तलाक के हवाले से। आपके करीबी जो दारुल इफ्ता यहाँ पे जहाँ फतवा दिया जाता है उस इदारे में आप चले जाएं जामिया में, उनको पूरा मसला जाके बताएं और वो फिर आपको बताएंगे कि तलाक हुई है या क्या भी मामला है। अब इस बेहतर हाल ये है किसी अच्छे इदारे में आप जाएं, पिंडी इस्लामाबाद के किसी इदारे में, वहाँ आप मसला लेकर जाएं और वहाँ वो आपको बताएंगे। वैसे मैं इन शार्ट ये बता देता हूँ कि तलाक ऐसे SMS के ज़रिए, बोलने के ज़रिए, लिखने के जो भी मामला होता है तलाक हो जाती है, मगर इसके बावजूद मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि आप किसी जामिया से पूछें, वहाँ रिटर्न लेकर जाएं और रिटर्न उनसे फतवा लें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह जी। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। जी बताइए क्या मसला है आपका? मैं अपनी बेटी के बारे में कहती हूँ, उसकी 25 साल है और उसका रिश्ता नहीं हो रहा ना, उसका नाम नाइबा है, उसकी अम्मी का नाम हसीना। ठीक है, तो कहाँ से बात कर रहे हैं आप? मुजफ्फराबाद से। मुजफ्फराबाद से। चले आपको बताते हैं, अल्लाह पाक करम फरमाए, और जिनके लिए आपने पूछा कि इनका रिश्ता हो जाए, अल्लाह करे इंशाअल्लाह ताला उनका रिश्ता हो जाए। जी सानी साहब, उम्र बढ़ती जा रही है, रिश्ता नहीं हो पा रहा, क्या फरमाएंगे? क्या इनको पढ़ने के लिए आप बताएंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो बेटे देखें, रिश्ते अल्लाह की तरफ से तय होते हैं और अल्लाह की तरफ से ही होते हैं, वो वक्त जो तय है उसी पे रिश्ता होना है। अपनी हमारी बहुत सारे रिश्तों की रुकावट हमारी अपनी डिमांड्स होती हैं। हम बेटी को घर में बूढ़ा कर देते हैं, जी लड़का खूबसूरत नहीं है, कद छोटा है, उसकी नौकरी नहीं है, जॉब नहीं है। देखें कोई दीनदार अच्छा रिश्ता मिलता है तो बिस्मिल्लाह करके आप उसका जो है उसको कर लें। और रिश्ता अगर नहीं घर में आ रहा तो उसके लिए मैं हमेशा बताता हूँ, बड़ा अच्छा वजीफ़ा और बड़ा काम का वजीफ़ा है, हमेशा काम करता है। सूरह यासीन की आयत नंबर 82 आप उसको अपने घर में पढ़े, अव्वल खदुदबा पढ़ ले, रोज़ाना एक तस्बीह उसकी कर लें और 41 दिन मुसलसल ये वजीफ़ा करें तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल व करम से आपके पसंद का रिश्ता आपके घर में आएगा और इंशाअल्लाह ताला सारी खैर हो जाएगी। इंशाअल्लाह ताला खैर का सिलसिला जारी रहेगा। हमारे साथ कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी बताइए जनाब। पीर वकार साहब, मैं शेख तनवीर बात कर रहा हूँ। क्या हाल चाल है सर आपके? अल्लाह का शुक्र शेख साहब, आप सुनाइए। ठीक है सर, आपकी आवाज़ सुनने को तड़प गए थे, बड़ा अरसा हो गया, आप भाई की आवाज़ नहीं सुनी थी सर। आपसे रब्ता करने की कोशिश की लेकिन मुलाकात नहीं सर। वही सर बंदिश वाला मसला हुआ है और मतलब है कि काम होते होते सर फिर स्टॉप हो जाता है, एकदम चलने लगता है तो फिर एकदम स्टॉप हो जाता है। दूसरा सर कुछ वो अजीब सी ना सर रुकावट, डिप्रेशन सा हुआ है सर। चलें शेख साहब, आप बड़ी मोहब्बत वाले हैं। अब मैं इंशाअल्लाह आपको वजीफ़ा भी बताता हूँ और आपसे रब्ता वैसे भी गाये बगाए रहता है। अल्लाह का सर आपकी मेहरबानी, मुझे बड़ी खुशी होगी अगर आप मुझे अपनी रब्ता अगर मेरे से किसी तरह हो जाए, क्योंकि मैंने सर आपसे कुछ बात करनी है, कोई मशवरा करना है, तो वो फोन के ऊपर आपको पता ही है फिर आप भी मसरूफ होते हैं। जी ठीक है, इंशाअल्लाह ताला बिल्कुल आपको बता देते हैं। और व्हाट्सएप चलता है, वो भी आपके पास नंबर सेव होता। फिर तफसीलात कुछ ऐसी होती हैं कि लोग लाइव कॉल के ज़रिए नहीं बात कर सकते, उसके लिए सहूलत हमने रखी है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक करम फरमाएंगे। शेख साहब, आपने एक तस्बीह दुरूद पाक की डेली करनी है और एक तस्बीह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की, ये आप करें। 2 तस्बीहात है, बड़ा आसान, बड़ा मुजर्रब वजीफ़ा है अल्लाहुम्मा सल्ली दुरूद पाक की, और एक तस्बीह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये आप करें और इंशाअल्लाह ताला आप आगाज़ करें इसका। चंद दिनों बाद इंशाअल्लाह आपसे व्हाट्सएप पे रब्ता रहेगा और मैं 1-2 चीज़ें आपको बताऊंगा। अल्लाह पाक करम फरमाएंगे, रुकावटें बंदिशें दूर हो जाएंगी और आपके काम में बरकत होगी और अल्लाह करीम आपको रिज़्क़ करीम में वुसअतें अता फरमाएंगे। हमारी दुआएं शेख साहब आपके साथ हैं और तमाम नाजरीन के साथ हैं। हम तो चाहते हैं कि अल्लाह पाक सबके लिए रहमत के करम के दरवाजे खोल दें। हमें अपने दिल को, अपनी सोच को बड़ा करना है, अपने ज़र्फ़ को बड़ा करना है और
مہربان بننا ہے. جی قبلہ ثانی صاحب, میں وہ عرض کر رہا تھا کہ فرائض کی پابندی کے ساتھ جب انسان وظائف کرتا ہے تو ایسی تاثیر ہوتی ہے کہ کام ہوتے چلے جاتے ہیں. ایسا ہی ہے سر, ہم نے فرائض چھوڑ دی ہیں, قرآن کی تلاوت گھر میں نہیں ہو رہی, نماز نہیں ہو رہی. میں ابھی جہاں رات میرا قیام تھا, صبح میں اٹھا ہوں تو سارے لوگ سوئے ہوئے تھے. میں دیکھ رہا تھا کس کو جگاؤں نماز کے لیے, مطلب آوازیں دوں. تو نماز ہمارے گھروں سے رخصت کر دی گئی ہے. صبح بیٹیاں دیر سے اٹھتی ہیں, رات کو دیر سے بچے سوتے ہیں. تو پھر یہ جو ہمارے گھروں میں نحوست آ گئی ہے, یہ فرائض کی ادائیگی نہ ہونے کی وجہ سے ہے. تو میں کہوں گا جو لوگ وظائف لے رہے ہیں پہلے اپنے نماز کا کریں, نماز کے لیے باوضو رہیں اور کوشش کریں ہم وقت سچائی اور غیبت سے اپنی زبان کو بچائیں, سچائی اپنی زندگی کا وتیرہ بنائیں, تو آپ کو وظائف کی ضرورت ہی پیش نہیں آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ. اسی طرح آپ کے کام ہوتے چلے جائیں گے. تو میری تمام میرے جو ناظرین ہیں, میری بہنیں, بیٹیاں, میرے بزرگ دوست, سب سے گزارش ہے, دیکھیں نماز کا پہلے سوال ہونا ہے. نماز کے بغیر کسی بھی طرح ہماری جو ہے نا وہ وہاں پر خلاصی نہیں ہوگی. تو نماز فرض ہے. اذان کا ادب کریں, قرآن کا ادب کریں, اہل علم کا ادب کریں, بڑوں کا ادب کریں. یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ گھروں سے نکل گئی ہیں. حقوق العباد ہم نے ادا کرنا چھوڑ دی ہیں. تو اس وجہ سے پھر پریشانیاں بڑھ گئی ہیں, اور پھر وظیفے مانگتے ہیں, والدین بھی وظائف مانگ رہے ہیں, بیٹے بھی مانگ رہے ہیں. تو وظائف آپ ضرور لے کریں, لیکن اس سے پہلے جو اپنے فرائض ہیں ان کو ضرور ادا کریں. بالکل, فرائض کی ادائیگی کے ساتھ جب وظائف انسان کرتا ہے تو ناظرین اس کی تاثیر بہت بڑھ جاتی ہے. تو ہمیں چاہیے کہ روزمرہ کے پرابلمز ہیں, مسائل ہیں, رکاوٹیں ہیں, کام ہوتے ہوتے بس نہیں ہوتا, بات بنتے بنتے بس نہیں بنتی, رشتہ ہوتے ہوتے بس رک جاتا ہے. یہ سب چیزیں جن کا ہم شکار ہیں, ان کے حل موجود ہیں. ہم نے حل کی طرف آنا ہے, اس کا حل موجود ہے, اور ہر مسئلے کا حل ہے. دنیا میں ہر بیماری کا حل ہے, ہر مسئلے کا حل ہے, ہر پریشانی کا حل ہے. مگر ہم نے اپنے آپ کو اپنے آقا کی محبت میں زندگی کو بسر کرنا ہے. ہم نے درود و سلام کی کثرت کرنی ہے, اور اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کرنی ہے کہ ہم اگر برائی میں تھے, ہم گناہوں میں تھے, ہم غیبت میں تھے, ہم جھوٹ اور فراڈ میں, کرپشن میں تھے, نیکسٹ انشاءاللہ تعالی ہم نے اپنی زندگی کو بدلنا ہے. تو آپ بلیو کر لیں کہ انشاءاللہ تعالی برائٹر ڈیز آر اہیڈ, اچھے دن آنے والے ہیں. مگر بلیو کرنا ہے, بلیو ان اللہ اینڈ بلیو ان یور سیلف انشاءاللہ تعالی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کالر ہمارے ساتھ شامل ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بولیے, تھوڑا اونچا بولیے گا, آپ بتائیے. میں رانی فیصلہ آباد سے. فیصلہ آباد سے کون بات کر رہی ہیں؟ جی بتائیے. رانی. تو میرے نا میاں نے دوسری شادی کی تھی. اب بھی مجھ سے نا جھوٹ بولنا, جھوٹ بول کے ادھر کیسے وغیرہ بھی دیکھی, تو اس کا پیچھا نہیں چھوڑتی. جیسے ایسا بھی اس کا بتائیں گے, اس سے بات کرنا چھوڑ دے, اس کو پیسے وغیرہ دینا چھوڑ دے, جھوٹ بولنا چھوڑ دے. آپ کے بچے ہیں؟ ہاں ماشاء اللہ 4 بچے ہیں میرے. آپ کے کتنے بچے ہیں؟ 4. تو جہاں دوسری شادی کی وہاں بھی بچے ہیں؟ چلیں ٹھیک ہے. آپ کے شوہر کا نام کیا ہے؟ منیر احمد. چلیں بتاتے ہیں آپ کو, اللہ پاک آپ کے لیے آسانی پیدا فرمائے. دوسری شادی کر بیٹھے ہیں اور پہلے بیوی سے منہ موڑ رہے ہیں, پیسہ بھی نہیں دے رہے, خرچہ بھی نہیں دے رہے. تو خرچہ تو ثانی صاحب دینا چاہیے نا پھر. نہیں دیکھیں, یہ تو بہت بری بات ہے. دوسری شادی کی اجازت ہی اسلام تب دیتا جب آپ عدل کر سکیں. اگر آپ عدل نہیں کر سکتے, دونوں کو برابری کا نہیں دے سکتے حصہ, تو پھر اس میں یہ ناانصافی ہے. اس کا جواب دہ ان کو ہونا پڑے گا کہ اللہ کی بارگاہ میں عدل ہونا چاہیے. یہ آپ کے بچے ہیں, ان کی تعلیم, ان کا نان و نفقہ وہ آپ پہ لازم ہے. جو بھی میرا بھائی جو بھی ہے, اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت عطا فرمائے. تو میں اپنی بہن کے لیے ایک وظیفہ بتا دیتا ہوں. انشاءاللہ تعالیٰ جب آپ وظیفہ یہ کریں گی تو آپ اس کا پھر اثر دیکھیں, اللہ کے فضل و کرم سے اس کی طاقت دیکھیں. اور یہ باقی بھی جو لوگ سن رہے ہیں, سامعین و ناظرین دیکھ بھی رہے ہیں, تو ان کے لیے بھی انشاءاللہ تعالیٰ ایک بہت کام کا وظیفہ ہے. تو میری بہن, آپ نے 3 جو آپ کو لفظ میں بتا دیتا ہوں, یا ودودو, یا لطیفو, یا رؤوف. یا ودودو, یا لطیفو, یا رؤوف. آپ نے یہ 3 لفظ پڑھیں گے تو ایک بار بنے گا. یا ودود, یا لطیف, یا رؤوف. یا ودودو, یا لطیفو, یا رؤوف. آپ نے روزانہ ہر نماز کے بعد, آپ نے نماز کی پابندی کرنی ہے, ہر نماز کے بعد اس کی ایک تسبیح کرنی ہے. اول آخر آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے. آپ یہ وظیفہ شروع کریں,
वजीफे के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ करें, आप इंशाल्लाह देखेंगे 41 दिनों के अंदर अंदर वो बंदा मोम होकर आपकी तरफ वापस पलटेगा, बच्चों का भी ख्याल करेगा, आपका भी ख्याल करेगा। अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। वजीफ़ा आपको बता दिया है, अगर आप कर लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला ये जादुई असर रखता है, अल्लाह के कलाम में इतनी ताकत है, तो आपके लिए अल्लाह आसानियाँ पैदा फरमाए इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कलाम में बरकत भी है, ताकत भी है, शिफा भी है, हल भी है, और रहमतें भी हैं, बरकतें भी हैं, और उसका ख़ास करम भी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कलाम में ऐसी एक चाशनी है, ऐसी एक लज्जत है, और ऐसी एक ताकत है कि इंसान इसको शुमार नहीं कर सकता, इसको गिन नहीं सकता, इसका इहाता नहीं कर सकता। मगर इंसान को चाहिए कि वो अपने खालिक के ज़िक्र की तरफ, उसकी बंदगी की तरफ, उसकी इबादत की तरफ आए। तो फिर देखिएगा इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में, आपके रहने में, आपके कारोबार में, आपके घर बार में इंशाअल्लाह ताला चारों तरफ आपको बरकतें ही बरकतें नसीब होंगी। मगर कब के जब हम अपने आप को अल्लाह रसूल की तरफ लेकर जाएंगे। कॉलर शामिल करते हैं, देखते हैं कौन कहाँ से और हमसे क्या सवाल करना चाहती हैं। कॉल ड्रॉप हो चुकी है, दोबारा आप नाज़रीन कॉल कर सकते हैं। कॉल्स का सिलसिला भी जारी है, आपसे बात का सिलसिला भी जारी है, और ये सिलसिला हमेशा जारी रहता है। हम चाहते हैं कि आपको खैर का और अमन का और इस्तिखारा ये मशवरा है, या आप अपने खालिक से मदद मांगते हैं, अपने खालिक से मदद मांगते हैं, और जब इंसान अपने खालिक से मदद मांगता है तो उसको मदद ज़रूर मिलती है, इसलिए इस्तिखारा है। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन साहबा कहाँ से बात करी? लावरपिंडी से। जी बताइए। भाई मैं ज्यादा कार में बड़ी परेशानी है, बहुत दरखिलाफी होती है, बहुत लड़ाइयाँ होती है और बहुत मुश्किलात है। मेरी बेटी भी घर बैठी है, वो भी बहुत, दो बेटी है, वो ना कार में लड़ाइयाँ होती है, फिर आ जाती है घर में इधर, और भाई में दरखिलाफी बहुत है, सुकून नहीं है मेरा घर में बिल्कुल। कौन लड़ता है आपस में? बच्चे लड़ते हैं? बच्चे नहीं, सुकून नहीं है, सुकून बिल्कुल सुकून नहीं है, सुकून नहीं है, कुछ भी नहीं है, बरकत और लड़ाइयाँ बिल्कुल, कभी क्या बना हो जाते हैं, कभी क्या होता है। आपका नाम क्या है? आपका नाम क्या है? शगुफ्ता, शगुफ्ता दीदी। आपके शोहर का नाम क्या है? मेरा शोहर का नाम सनोवर खान है, पर शोहर फौत हो गए। फौत। चलिए अल्लाह पाक आपके। भाई परेशानी बहुत है, एक मेरी बेटी है, उसका 3 बच्चे, और भी 15 दिन हो गए घर में चाहिए, इधर उधर लड़ाई हुई है, बच्चे ने वो भी मेरा बरखिलाफी बहुत लड़ाइयाँ ज्यादा, मेरा काम लड़ाइयाँ ज्यादा। बच्चों के नाम क्या है आपके? बच्चों के नाम क्या है जी? एक बाबर खान है, और एक गुल खान है, और एक जाबर खान है। अच्छा चलें ठीक है। अल्लाह पाक, अल्लाह पाक खैर करे, और तमाम जो खान साहिबान हैं इनको अल्लाह पाक जो कि मोहब्बत से रहने की तौफीक अता फरमाए। इनको खुद ही वजीफा बताएं जरा। और इस हवाले से अर्ज़ ये है कि अल्लाह पाक आपके घर में सुकून और बरकतें अता फरमाए। हम दुआ भी आपके लिए करते हैं, सबसे बड़ी बात है दुआ, हम दुआ करते हैं आपके लिए। इसके लिए मेरी बहन आप ये करें, आपने 111 मरतबा रोज़ाना आयत करीमा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन 111 मरतबा रोज़ाना आयत करीमा पढ़ना है, और 21 मरतबा तीसरा कलमा सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम तीसरा कलमा 21 मरतबा, और 111 मरतबा आयत करीमा अव्वल आखिर 11 बार दरूद व सलाम पढ़ लें। इंशाअल्लाह ताला बेसुकूनी जाती रहेगी, नहुसत जाती रहेगी, घर में सुकून आएगा, इत्मीनान आएगा, और इंशाअल्लाह झगड़े ये फसाद सब ख़त्म हो जाएंगे। इस अमल का आगाज़ आपने आज ही से करना है, हस्ब तौफीक सदका अदा करके ये अमल का आगाज़ कर लें। 111 मरतबा आयत करीमा, 21 मरतबा तीसरा कलमा। बड़ा मुख्तसर सा वजीफ़ा है, मगर ये वजीफ़ा मुख्तसर है, मगर आपके बिगड़े हुए काम संवर जाएंगे। आपकी बेसुकूनी जो आपके घर में दाखिल हो चुकी है वो जाती रहेगी, सुकून घर में आएगा, इत्मीनान घर में आएगा, और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की रहमतें शामिल हो जाएंगी। तो बावुज़ू रहना शुरू कीजिए। अल्लाह पाक करम फरमाए, सबके लिए बहुत ज़्यादा आसानियाँ पैदा फरमाए। प्रोग्राम में एक और कॉलर हम शामिल करेंगे, प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे, और इंशाअल्लाह ताला देखते हैं कौन कहाँ से और हमसे क्या सवाल करना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन सा कहाँ से बात कर रही हैं? जी मैं फैसलाबाद से सादिया इरशाद बात कर रही हूँ। जी सादिया बताइए। साहब मैंने पहले भी 2-3 महीने पहले कॉल की थी, मेरा बेटा की नौकरी का मसला था, तो मेरा बेटा चला भी हुआ था, मैंने बताया था बच्चों के लिए मैंने दूसरी शादी की, और मेरा छोटा बेटा नेसू में पड़ गया था,
अच्छा जी। तो भाई साहब आपने ना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का 323 बार वजीफा बताया था मुझे रोजाना पढ़ने के लिए। मैं पढ़ती रही, मेरे बेटे की नौकरी लग गई माशाअल्लाह। मगर ठीक दूसरे महीने ही ना मेरे बेटे की नौकरी खत्म हो गई और अब तक दोबारा नौकरी नहीं लगी। और मैंने अपने बच्चों के लिए दूसरी शादी की, क्योंकि पहले उनका बाप मर गया था, तो वो मेरे खामन ने मुझे घर बिठा दिया, नौबत तलाक तक आ गई है। वो कहता है कि मैं तुम्हारे बच्चों का खर्चा नहीं उठा सकता, कोई जिम्मेदारियां नहीं उठा सकता। कितने बच्चे हैं आपके? मेरे 2 बेटे हैं कारी साहब। तो दूसरे शोहर से औलाद है आपकी? नहीं, मेरे वही बेटे मेरे जवान थे। मेरा बेटा जल गया था, बीकॉम कर रहा था। अच्छा। तो उसके इलाज का खर्चा बहुत ज्यादा था, तो मैंने उसके लिए शादी कर ली दूसरी, बहुत सालों के बाद। बहुत छोटे छोटे बच्चे थे जब मेरे मियाँ साहब की डेथ हो गई थी। तो अब ये 2.5 साल पहले मैंने दूसरा निकाह किया। तो वो मुझे कराची से हैं, वो मुझे रखते नहीं। आप कहते हैं तुम्हारे बच्चों का खर्चा नहीं उठा सकता, किराए का घर है, कर्जा बहुत है सर पे। अल्लाह करीम सादिया बहन आपके लिए सानी पैदा फरमाए, बहुत दुआएं आपके। मुझे बताइए, मैं वही वजीफा पढ़ रही हूँ जी इंशाअल्लाह आपको बताते हैं। तो मुझे कुछ और बता दें। वो माँ बेटे की अब नौकरी लग रही है, नौबत मेरे घर का हालात खराब है। अल्लाह करीम आपके लिए सानी पैदा फरमाए। देखिए आपको वजीफा बताया और आपने ठीक है, आपने खुद कहा कि जॉब लग गई। देखिए ना, जॉब जब लग जाती है तो फिर आप दोबारा कॉल करके आपको पूछना चाहिए था कि अब इसकी बहाली के लिए, कायम रहने के लिए कौन सा वजीफ़ा करना है। अब देखें, हर चीज़ का एक वजीफ़ा होता है और ये एक राब्ता होता है, जो जितना राब्ते में रहता है उसके उतने मसाइल हल होते हैं। और जॉब हो गई थी मगर अगले मंथ चली गई, इसलिए आप राब्ता रखती, दोबारा पूछ लेते तो आज ये नौबत ना आती। चलें कोई नहीं, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपके लिए खैर के दरवाजे खोलेंगे इंशाअल्लाह ताला। आपने बिस्मिल्लाह के वजीफ़े के साथ तीसरा कलमा आपने 100 दफ़ा डेली पढ़ना है। तीसरा कलमा अव्वल आखिर 11 बार दुरूद व सलाम पढ़ें। तीसरा कलमा 100 दफ़ा आपने पढ़ना है, यानी एक तस्बीह डेली करें। इंशाअल्लाह ताला वेरी सून आपके बेटे की जॉब हो जाएगी। और जब जॉब हो जाए देन अगेन आपने कॉल करनी है इंशाअल्लाह ताला। उसके बाद फिर आपको बताएंगे कि आपने कौन सा वजीफ़ा करना है कि आपके बेटे के लिए खैर होगी और बहुत दुआएं आपके लिए इंशाअल्लाह ताला। कॉलर शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन सा कहाँ से बात कर रही हैं? सर मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। जी बताइए, आपका नाम, आपका मसला क्या है? सर मैं लाहौर से बात कर रही हूँ, मेरा नाम शारजा है। जी कीजिए बात, क्या मसला है आपका? सर वो मेरा भाई है छोटा, सुभान तारिक। अच्छा। तो वो मतलब बाहर बहुत जाते हैं, बाहर के मुल्क गलत बहनी में बैठते हैं, गलत लड़कों के साथ उनका बहना मतलब है। घर वाले काफी मना करते हैं लेकिन भाई नहीं राह रास्ते। कितनी उम्र है सुभान की? एज कितनी है भाई की? उम्र 22-21 साल के हैं। वालिदा का नाम क्या है? वालिदा का नजमा बीबी। चले ठीक है, आपको बताते हैं। जी किबला सानी साहब। जी ये तो हर घर का मसला है। इस उम्र में बच्चे यकीनन बाहर घूमते भी हैं, सोहबत का बड़ा बुरा असर होता है। अगर सोहबत बुरी हो, अच्छी सोहबत हो तो अच्छा असर होता है, बुरी सोहबत हो तो बुरा असर होता है। तो भाई को एक तो जब वो, अब ये तो नहीं पता भाई जॉब क्या करते हैं, काम क्या करते हैं, पढ़ते हैं, तो उनको चाहिए कि उनकी एक तो घर में उनके लिए मतलब ऐसा माहौल पैदा हो कि वो घर में बैठें। और फिर भी अगर ऐसी सोहबत में पड़ गए हैं और वो आपके काबू में नहीं आ रहे और आपकी बात नहीं मान रहे, तो उसके लिए वजीफ़ा आपको बता देते हैं। सूरह मुज़म्मिल आप 3 बार पढ़ के पानी पे दम करके तो उनके खाने में भी वही पानी डालें, उनको पानी भी वही पिलाएं। तो 21 दिन का वजीफ़ा आप करें इंशाअल्लाह ताला। भाई को सूरह मुज़म्मिल सुबह पढ़ के रख लें और उसके पानी में भी डाल दें, खाने में भी डाल दें, तो इंशाअल्लाह ताला उसका दिल घर में लगेगा और वो बुरी सोहबत से इंशाअल्लाह बाज आ जाएगा इंशाअल्लाह ताला। इंशाअल्लाह बुरी सोहबत से बचेगा जी आपका भाई। आप ये अमल कीजिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह जी। वालेकुम अस्सलाम जी कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं लाहौर से बोल रहा हूँ, अब्दुर्रहमान। जी अब्दुर्रहमान साहब बताइए। हाँ, नौकरी के लिए वजीफा चाहिए, कोई रिजल्ट के लिए वजीफा चाहिए कोई। अच्छा ठीक है। आपकी उम्र कितनी है और वालिदा का नाम क्या है? मेरी उम्र इस वक्त 61 है। अच्छा ठीक है। वालिदा का नाम? नज़ीर बेगम। चले आपको बताते हैं जी वजीफ़ा।
آپ یہ وظیفہ کریں انشاءاللہ تعالی رزق میں برکت ہو جائے گی اور بے پناہ رزق ملے گا۔ سورۃ الواقعہ مغرب یا عشاء کی نماز کے بعد سونے تک آپ کسی بھی وقت خود پڑھ لیں یا آپ کے بچوں میں سے کوئی پڑھ لے، سورۃ الواقعہ زندگی کا حصہ بنا لیں انشاءاللہ تعالی، پھر آپ دیکھیے گا آپ کو بڑا رزق ملے گا اور غیب سے آپ کی مدد ہوگی۔ مغرب کی بات پڑھ لیں یا عشاء کے بعد سونے تک کوئی بھی ٹائم آپ رکھ سکتے ہیں۔ سورۃ الواقعہ جب ایک بار آپ ڈیلی پڑھ لیں گے، اس کا معمول بنا لیں گے، پھر آپ دیکھیے گا کہ آپ کو رزق وہاں سے ملے گا جہاں سے آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ یہ آزمودہ ہے اور یہ صحابہ کرام کا معمول تھا اور یہ اتنا حسین صحابہ کا معمول ہے کہ جنہوں نے حضرت عبداللہ بن مسعود کے حوالے سے آپ نے اپنی بیٹیوں کو یہ وظیفہ بتایا اور گھر میں برکتیں ہیں، رزق کی برکت ہے اور وسعت رزق بہت زیادہ ہوا۔ اللہ پاک کرم فرمائے۔ آپ نے سورۃ الواقعہ کی تلاوت کا معمول بنانا ہے انشاءاللہ، پھر آپ دیکھیے گا آپ کو رزق میں بہت برکتیں اور وسعتیں ملیں گی۔ اور میں ایک اور کالر شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ جی ناظرین، ہماری جو کالز کا سلسلہ جاری ہے، آپ سے گفتگو کا سلسلہ جاری ہے۔ یہ سورۃ الواقعہ کا جو میں نے بھائی کو وظیفہ بتایا یہ آپ نے لازمی کرنا ہے۔ اس کے علاوہ جتنے ہمارے ساتھ ناظرین ہیں، ہماری بہنیں، ہمارے بھائی ہیں، جب وہ اپنے نام کے حوالے سے وظائف پوچھیں گے اور نام کے حوالے سے ان کو اسماء بتائے جاتے ہیں ان کے اکارڈنگ ٹو نیم، تو اس کی برکات اور تاثیرات میں بہت اضافہ ہوتا ہے۔ اس لیے آپ وظائف پوچھا کریں اور ساتھ میں فرائض کی پابندی کے ساتھ آپ وظائف کرتے چلے جائیں گے تو یقیناً اس کے آپ کو اچھے اثرات انشاءاللہ تعالی مرتب ہوں گے۔ قبلہ علامہ شکیر ثانی صاحب، رزق کی جو قلت ہے اور رزق کا کم ہو جانا، یہ بات بھی آپ بتائیے گا، اور رزق میں برکت کیسے ہو یہ بھی آپ بتائیے گا۔ دیکھیں، اللہ رب العزت نے ہمارے ساتھ جو رزق کا وعدہ فرمایا ہوا، وہ رزق جو ہمارے مقدر میں اللہ نے لکھ دیا وہ مل کے رہے گا۔ یہ ایسا نہیں ہوتا، ہمارے کچھ اعمال ایسے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ہمارے لیے پریشانی آتی ہے۔ رزق آتا ہے، ساتھ بیماری لے آتا ہے۔ اس کی وجہ مہمان گھر میں آیا تو اگر آپ نے مہمان کو اچھا ٹریٹ نہیں کیا، مہمان آپ نے بوجھ سمجھا، تو وہ مہمان آپ کا رزق کھانے تھوڑی آیا، وہ تو آپ کو دینے کے لیے آیا ہے۔ مہمان جب آتا ہے تو وہ آپ کو رزق دے کے جاتا ہے، آپ کی بیماریاں دکھ ساتھ لے جاتا ہے۔ جب بھی کوئی مہمان آئے اچھا ٹریٹ کریں، اس کے ساتھ خوش و سلوبی سے پیش آئیں تو اس سے آپ کے رزق میں برکت ہوگی۔ حدیث پاک کا مفہوم یہ ہے کہ اگر تمہارے رزق میں تنگی آ رہی ہے تو دسترخوان کشادہ کر دو۔ کیسی بات ہے؟ رزق میں تنگی آ رہی، آپ دسترخوان کشادہ کر دیں۔ دسترخوان کشادہ کرنے سے مراد کیا ہے؟ صدقہ و خیرات کریں، غربا میں دیں، اپنے والدین کو دیں، اپنی بہن بھائیوں کو دیں، رشتہ داروں کو کھلائیں، ان کو بلائیں، تو اس سے آپ کے رزق میں برکت ہوتی چلی جائے گی۔ تو رزق جو ہے وہ اللہ کی طرف سے ایک انعام ہے، جس کو وہ چاہتا ہے بے حساب دیتا ہے۔ یہاں نہ وہ شکل دیکھتا ہے، نہ علم دیکھتا ہے، نہ صورت دیکھتا ہے، اس کی مرضی جس کو جتنا چاہے بے حساب دے۔ تو ہمیشہ اللہ سے برکت والا رزق مانگنا چاہیے، دعا مانگ اللہ مجھے برکت والا رزق عطا فرما۔ برکت والا ہوگا تو تھوڑے میں برکت ہو جائے گی، اور اگر بے برکت ہوگا تو وہ بہت زیادہ بھی آپ کے لیے پریشانیوں کا باعث بنے گا۔ تو اس لیے ہمیشہ رزق حلال کی تمنا کی جائے، بابرکت رزق کی تمنا کی جائے۔ ہمارے ہاں ہوتا یہ، ہمارا معمول یہ ہے، میں تو پچھلے 2 سال سے پاکستان میں رہ رہا ہوں، مطلب جاپان کا ماحول دیکھ کے آیا ہوں۔ یہاں ہر دوسرا بندہ دوسرے کو فراڈ لگانے کے چکر میں ہے، ہر بندہ بے ایمانی کر رہا ہے، تول ناپ تول میں گڑبڑی ہو رہی ہے۔ بات آگے بڑھاتے ہیں ثانی صاحب، بڑی امپورٹنٹ بات ہے، لیکن کالر بھی شامل کر لیجیے۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام، رحمت صاحب تنویر بات کر رہا ہوں، کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر، ٹھیک ٹھاک الحمدللہ۔ میں آپ کا بہت بہت شکر گزار ہوں، آپ کی دعاؤں سے، آپ کی محبت سے میں صحتیاب ہو گیا اور اللہ نے مجھے بڑے برکت ڈالی ہے میرے روزگار میں اور میرے معاملات میں، ماشاء اللہ۔ تو آپ کے جو کہنے کے اوپر جو آپ نے بتایا تھا اس کے مطابق سر کوشش کر رہا ہوں، تو آگے کے لیے آپ میرے لیے دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ میرے سارے مسئلے مسائل اور جو بھی ہے آگے بھی منزل میری آسان کر دے۔ میں جو بھی آپ نے مجھے رہنمائی فراہم کی تھی اس کے مطابق میں چل رہا ہوں۔ آپ کی بڑی مہربانی، اور اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے اور آپ کے جو ٹیم ہے ان کو بھی خوش رکھے کہ وہ لوگوں کے مسائل حل کرنے میں اتنا ایکٹیو ہے۔ تو میں سب کو سلام اور محبت پیش کرنا چاہتا ہوں۔ بہت شکریہ تنویر صاحب، آپ بیمار تھے اور کرونا وائرس کا آپ شکار ہو گئے، آپ کو پڑھنے کے لیے بتایا،
آپ نے ویسا پڑھا اور رزق کے لیے بھی آپ کچھ چیزیں میں نے عرض کی ہیں، لیکن آپ نے صحیح معنوں میں اس پر عمل کیا اور یہاں تک آپ صحت یاب بھی ہو چکے ہیں، برکت بھی ہو چکی ہے، اور آگے بھی آپ کے لیے ہم دعا کرتے رہیں گے۔ یہ دعاؤں کا سلسلہ رکنے والا نہیں ہے، یہ ہمیشہ جاری رہنے والا ہے۔ اللہ پاک آپ کو رزق میں برکتیں عطا فرمائے، صحت سلامتی عطا فرمائے، اور آپ کی بیٹی اور بیٹا ماشاءاللہ 2 بچے جو آپ کے ہیں، اللہ کریم ان بچوں کو بھی کامیابیاں زندگی کے ہر میدان میں عطا فرمائے، آمین آمین انشاءاللہ تعالی۔ ناظرین، یہ دعاؤں کا اور چاہتوں کا سلسلہ ہے۔ کالر شامل کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کون کہاں سے۔ السلام علیکم۔ جی، کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میرا نام رشید ہے، میں پہلے 2-3 مہینے فون کیا تھا، میرا مسئلہ تھا، تو ایک اور صاحب تھے، انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ دوسری کی کسرت کرو، وہ میں کاری نہیں ہوتی تو میرا کچھ نہیں ہوا۔ کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ کیا مسئلہ تھا آپ کا؟ یہ 28 سال ہو گئے، میرے بندے نے شادی کی تھی۔ شادی کی تو پھر کیا؟ تو مجھے اور میرے بیٹے کو گھر سے نکالے، اور میں کچھ بھی نہیں تھی، ہم کرائے پہ رہے ہیں، اور عزت کی بھی کہیں گے۔ چلیں، اللہ پاک آپ کے لیے خیر کرے اور آپ کو برکتیں عطا فرمائے، محبت کے لیے میاں آپ کی قدر کرے، محبت کرے۔ وظیفہ قبلہ آپ بتائیے گا پھر آگے۔ میں تو یہ ہماری جو بہن پریشان ہے، یہ بہت مسائل آ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ایسے مردوں کو ہدایت عطا فرمائے۔ کل آپ کی اپنی بیٹیاں ہوں گی تو اگر ان کے ساتھ ایسی درد والی کہانی ہوگی تو آپ کو بڑا دکھ ہوگا، لہذا کسی کی ماں بہن بیٹی کو تکلیف نہ دیں۔ جب شادی کی ہے، نکاح کیا، تو اب آپ پہ فرض ہے اس کے حقوق ادا کریں، نان و نفقات دیں، اس کو اپنا ٹائم دیں، محبت دیں، آپ کی اس کو ضرورت ہے۔ تو اگر کوئی بیٹا ایسا مسئلہ ہے تو آپ کو میں وظیفہ بتا دیتا ہوں، آپ کر لیں انشاءاللہ تعالیٰ، اللہ کے فضل و کرم سے وہ پلٹ آئے گا آپ کی طرف۔ وظیفہ بیٹے یہ کہ آپ نے اول 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ 3 حرف آپ کو بتا دیتا ہوں، یا ودودو یا لطیفو یا رؤوف، یا ودودو یا لطیفو یا رؤوف۔ آپ اس کو روزانہ 1 تسبیح کریں گی ہر نماز کے بعد، تو انشاءاللہ اگر آپ ہر نماز کے بعد کریں گی تو آپ کا مسئلہ جلدی حل ہو جائے گا۔ 41 دن کا وظیفہ ہے، آپ جاری کریں تو انشاءاللہ آپ خود دیکھتی جائیں گی، ان کا ٹیلی فون بھی آئے گا، رابطے بھی بحال ہوں گے، اور آپ کا انشاءاللہ تعالیٰ حق بھی ادا کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اب میں بہت شکر گزار ہوں علامہ محمد شکیل ثانی صاحب آپ کی آمد کا۔ آپ نے بڑے مجرب اور اعلیٰ وظائف لوگوں کو بتائے ہیں اور لوگوں کے ساتھ میں تربیت کا اہتمام بھی کیا۔ ناظرین، ہمارا استخارہ جو پروگرام ہے یہ خیر کا سفر ہے، یہ دین کا سفر ہے، یہ بھلائی کا اور پیار کا سفر ہے۔ اللہ کریم آپ سب کو بے پناہ برکتیں عطا فرمائے۔ آخر میں دعا ہوتی ہے، دنیا بھر کے تمام ناظرین کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہ پاک سب کے لیے خیر و برکتیں عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم وصلی علیہ۔ یا رب العالمین، جتنے کالرز پروگرام کا حصہ بنے میرے مولا تمام کے مسائل حل فرما۔ میرے مولا جو ہماری بہنیں بھائی دوست احباب بچے جوان جو دکھی ہیں ان کو سکھ عطا فرما، جو پریشان ہیں پریشانیاں دور فرما، جو قرضوں کے بوجھ تلے ہیں خلاصی عطا فرما۔ میرے مولا جو جسمانی روحانی امراض کا شکار ہے شفا کامل عطا فرما۔ میرے مولا جو کاروباری مسائل میں الجھے ہیں ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما، سب کے کاروبار میں برکتیں اور عظمتیں میرے مولا عطا فرما، سب کو رزق کریم میں وسعتیں عطا فرما۔ میرے مولا جو جادو ٹونے بندشوں کا شکار ہیں سب کو اس سے نجات عطا فرما، جو کسی بھی قسم کی رکاوٹوں کا شکار ہے میرے مولا ان کو نجات عطا فرما، جن کے پاس اولاد نہیں ان کو اولاد کی دولت عطا فرما، جن کے پاس اولاد ہے ان کو والدین کا فرما بردار بنا، جن کو بیٹیاں دی ہیں ان کو بیٹے بھی عطا فرما، جن کو بیٹے عطا فرما ان کو بیٹیاں بھی عطا فرما۔ میرے مولا بچوں کے اچھے مستقبل سب کے ہوں، میرے مولا ہم سب کو دین کا خیر کا اسلام کے کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ کرونا وائرس سے پوری دنیا کو میرے مولا محفوظ فرما، عالم اسلام کی خیر فرما، پاکستان کو ترقی عروج عطا فرما۔ میرے مولا کوہ نور ٹی وی کے مالکان کو میرے مولا خیر عطا فرما، برکتیں عطا فرما۔ کوہ نور ٹی وی کے مالکان کے باوجداد جو جہان فن سے کوچ کر کے ان کی بخشش فرما، ان کے درجات بلند فرما۔ چیئرمین کوہ نور ٹی وی کے لخت جگر ہماری بہن جہان فن سے کوچ کر کے میرے مولا ان کی بخشش فرما کے درجات بلند فرما۔ کوہ نور ٹی وی کی پوری ٹیم کی خیر فرما، سب کے لیے میرے مولا آسانیاں، سب کو برکتیں عطا فرما۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم وصلی علیہ۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔